बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम अपनी वीडियो में कंडक्ट रूल्स के बारे में बात करेंगे। सरकारी मुलाजमीन, सिविल सर्विसेज या ब्यूरोक्रेसी की टर्म्स एंड कंडीशंस को रेगुलेट करने के लिए, उनके पर्सनल और इंतज़ामी कंडक्ट को रेगुलेट करने के लिए कंडक्ट रूल्स बनाए गए हैं। फेडरल गवर्नमेंट में अभी तक भी 1964 के कंडक्ट रूल्स राइज हैं, जबकि प्रोविंसेस में भी मुख्तलिफ कंडक्ट रूल्स राइज हैं, जैसे पंजाब में 1966 के कंडक्ट रूल्स राइज हैं। कंडक्ट रूल से मुराद ये है कि जो सरकारी मुलाजमीन है, सिविल सर्विसेज है, ब्यूरोक्रेसी है, उनका कंडक्ट बेहतर किया जाए, प्रोफेशनल कंडक्ट उनका बेहतर किया जाए ताकि उनकी इंतज़ामी परफॉर्मेंस भी बेहतर हो और जो करप्शन है या जो दूसरे उसके ज़ेली मामलात हैं उनको भी बेहतर तरीके से रेगुलेट किया जा सके। तो कंडक्ट रूल्स बुनियादी तौर पे एक रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है जो कि प्रोफेशनल कंडक्ट को कंट्रोल करता है सरकारी मुलाजमीन के। अब हम इसके बारे में बात करेंगे कि क्या 1966 के या 1964 के या 60s के कंडक्ट रूल्स को अभी तक नाफिज किया जा सकता है। पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी में या पाकिस्तान की इंतज़ामी मशीनरी में रूल्स मेकिंग हमेशा से एक चैलेंज रहा है, बल्कि हमने पहले भी सजेस्ट किया है कि पाकिस्तान के इंतज़ामी लॉ को नए सिरे से लिखने की और तरतीब देने की ज़रूरत है। देयर शुड बी कोडिंग एंड री कोडिंग ऑफ ऑल लॉज, ताकि एक सिमेट्री कायम हो सके और चीज़ें बेहतर तरीके से काम कर सकें। अब 1966 या 1964 के जो रूल्स हैं, सबसे पहले हमने उनको कंपेयर करना है फंडामेंटल राइट्स से। 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन और 1962 का कॉन्स्टिट्यूशन इंटायरली डिफरेंट कॉन्स्टिट्यूशन थे। ये बात आपके लिए हैरानगी का बाइस होगी कि जो 1964 के या 1966 के रूल्स हैं, वो जो आर्टिकल 178 और आर्टिकल 179 है 1962 के कॉन्स्टिट्यूशन का, उससे डिराइव हुए हैं। अब ये कैसे मुमकिन है कि एक कॉन्स्टिट्यूशन को एब्रोगेट करके बाद में 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन प्रोमलगेट किया गया, लेकिन रूल्स अभी भी 1962 के कॉन्स्टिट्यूशन से जो डिराइव्ड हैं उन पे ही अमल पैरा हैं, इस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न भी और जो प्रोविंशियल SNGADs हैं वो भी। अब ज़रूरत इस अमर की है कि सबसे पहले कंडक्ट रूल्स की जो कॉन्स्टिट्यूशनल रूट है उसको करेक्ट किया जाए। अगर आप फंडामेंटल राइट्स का चैप्टर देखें 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन का, तो उसका जो आर्टिकल 8 है वो वाज़े है कि पाकिस्तान में कोई भी लॉ, चाहे वो लेजिस्लेशन है, चाहे वो डेलीगेटेड लेजिस्लेशन है, वो फंडामेंटल राइट्स से मुतसादम नहीं हो सकती। देयर विल बी नो लॉ रिपग्नेंट टू दी इंजंक्शंस ऑफ दी फंडामेंटल राइट्स। तो ये बात तो क्लियर है कि जो कंडक्ट रूल्स होंगे वो फंडामेंटल राइट्स जो हैं 1973 के, उसके मुताबिक होंगे। सिविल सर्वेंट्स भी, सरकारी मुलाजमीन भी शहरी हैं और जो शहरियों को हकूक़ हासिल हैं वो सिविल सर्वेंट्स और सरकारी मुलाजमीन को भी हासिल हैं। कंडक्ट रूल्स के पीछे जो बुनियादी रैशनल दिया जाता है वो भी बहुत एब्सर्ड हो गया। वो रैशनल ये है कि कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट जो है सरकारी मुलाजमीन का, जिसकी वजह से कंडक्ट रूल्स उन पे इम्प्लाई किए जाते हैं। हत्ता कि ये बात नहीं है। जो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है उसको डिटरमिन भी किया जा सकता है, उसकी मेजरमेंट भी की जा सकती है और उसकी एग्जीक्यूशन भी की जा सकती है। सरकारी मुलाजमीन के ऊपर भी लेबर लॉज लगते हैं। सरकारी मुलाजमीन की भी प्रिवेसी है, उनके भी फंडामेंटल राइट्स हैं। उनका सबसे बड़ा फंडामेंटल राइट जो है वो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन है, दूसरी उनकी लिबर्टीज़ हैं, उनकी फ्रीडम्स हैं जो एज ए सिटीज़न उनको दस्तयाब हैं आइन के मुताबिक। ये बात भी अपनी जगह पे दुरुस्त है कि कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट जो है उसको हर सूरत रियासत या गवर्नमेंट के इदारे गार्ड करें। अगर एक सिविल सर्वेंट की जॉब 9 से 5 तक है किसी भी डिपार्टमेंट के बारे में, तो जो डिपार्टमेंट का इंटरेस्ट है या गवर्नमेंट का इंटरेस्ट है या जो रियासत का इंटरेस्ट है उस स्पेसिफ़िक पोजीशन को लेके उसको किसी सूरत भी कंप्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए। लेकिन इससे मुराद ये भी नहीं है कि एक सिविल सर्वेंट जो है जो 9 से 5 तक का जो भी उसकी टाइमिंग्स हैं उसके लिहाज से काम करता है तो उसके ऊपर इतनी रिस्ट्रिक्शंस लगा दी जाएँ कि वो बात भी ना कर सके, वो बिज़नेस भी ना कर सके, वो अपने दूसरे इकनॉमिक जो परसूट्स हैं, उसके जो इंटेलेक्चुअल परसूट्स हैं या उसके जो दूसरे पैशंस हैं या जो उसकी जो डिज़ायर्स हैं जो लॉ और कानून के तहत हैं, जिनको फंडामेंटल राइट्स प्रोटेक्ट करते हैं, वो भी पूरी ना कर सके या उनको परसू ना कर सके। तो ज़रूरत इस अमर की है कि जो 1962
کہ کانسٹیٹیوشن سے شدہ کنڈکٹ رولز ہیں ان کو نئے سرے سے ترتیب دیا جائے۔ بنیادی طور پہ کنڈکٹ رولز چاہے فیڈرل گورنمنٹ کے ہوں چاہے پروونشل گورنمنٹس کے ہوں وہ انکانسٹیٹیوشنل ہیں، کیونکہ وہ 1973 کے کانسٹیٹیوشن سے اپنی کانسٹیٹیوشنل پاور ڈرائیو نہیں کرتے۔ اس کانسٹیٹیوشنل پوزیشن کے بعد ایک سرٹن لیجسلیشن کے اندر کنڈکٹ رولز کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے، اور کنڈکٹ رولز کا جو لمیٹیشن ہے وہ صرف جاب اسپیسیفک، سیٹ پوسٹ اسپیسیفک ہونی چاہیے، اور 24 آورس کے لیے کسی بھی سرکاری ملازم یا سول سرونٹ پہ نہیں لگ سکتے۔ اس میں جو سب سے بڑا ایشو آتا ہے، اگر آپ دیکھیں کہ پاکستان کا بیسٹ ایچ آر جو ہے وہ پبلک سیکٹر میں آتا ہے، اس کی ریزنز جو بھی ہیں اس کے مختلف آراء ہیں۔ کچھ ریزنز کے مطابق کہ لوگ پبلک سیکٹر میں آتے ہیں کام کرنے کے لیے، کچھ لوگ کہتے ہیں کام کرنے کے لیے نہیں آتے، کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ پبلک سیکٹر میں آ کے وہ کام کرنے کا ان کو انوائرمنٹ نہیں ملتا۔ لیکن پاکستان میں سرکاری جاب کی obsession ہے، اور جو بہترین ٹیلنٹ ہے وہ پبلک سیکٹر میں آتا ہے، چاہے وہ ڈاکٹرز ہیں، چاہے وہ ٹیچرز ہیں، چاہے وہ سول سرونٹس ہیں، جو مرضی کہہ لیں۔ اس کے اوپر بحث ہو سکتی ہے، لیکن اگر اصل میں ہمارا مسئلہ جو ہے وہ بنیادی طور پہ کنڈکٹ رولز کی کانسٹیٹیوشنلٹی، اس کی لیگیلٹی اور اس کی پریکٹیکلٹی کے اوپر ہے۔ پاکستان کا بیسٹ ایچ آر پبلک سیکٹر میں آتا ہے، لیکن وہ کام نہیں کر سکتا۔ اگر وہ اپنا بزنس کرے گا، سروسز سیکٹر میں کنسلٹنسی کرے گا، اپنی انٹلیکچوئل یا اپنی لٹریری آؤٹ پٹ دے گا، تو سوسائٹی کی گروتھ میں بھی ایک اہم کردار ہوگا، وہ زیادہ انسپائر کر سکے گا، وہ زیادہ لیڈ کر سکے گا، اور اپنا رول بہتر طریقے سے ادا کر سکے گا۔ اب یہ ظاہری طور پہ ایک بہت ہی مشکل بات ہے کہ آپ بیسٹ ایچ آر کو پبلک سیکٹر میں لا کے لاک کر دیں۔ ان کو ان لاک کرنا ہوگا تاکہ جو زندگی کے دوسرے شعبے ہیں اس میں بھی وہ اپنا کام کر سکیں۔ ہاں، یہ ضروری ہے کہ جو ان کا کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے اسپیسیفک جاب کے ساتھ، اس پہ ڈپارٹمنٹ کا، منسٹری کا یا حکومت کا یا ایون ریاست کا جو انٹرسٹ ہے وہ کمپرومائز نہ ہو۔ تو اس سلسلے میں گزارش یہی ہے کہ کنڈکٹ رولز کو نئے سرے سے دیکھا جائے، ان کی ترتیب فنڈامنٹل رائٹس کے مطابق کی جائے، ان کو ریگولیٹ اس طریقے سے کیا جائے کہ سول سرونٹ یا سرکاری ملازم کا جو پروفیشنل ڈیولپمنٹ ہے، جو گروتھ ہے، جو اس کی سکلز ہیں، جو اس کی انٹلیکچوئل سکلز ہیں، جو اس کے دوسرے ٹیلنٹس ہیں، یا اس کی جو لبرٹیز ہیں، جو اس کی پرسنل ڈیزائرز ہیں، قانون کے دائرے کے اندر رہ کے وہ اپنی ڈیولپمنٹ کا پروسیس رکھے۔ آپ کسی بھی ایچ آر کو لاک نہیں کر سکتے، اس لیے ان لاک کرنے کی ضرورت ہے۔ تو اسی کے ساتھ ہم یہ کویشچن اپنے ناظرین کے لیے بھی، جو سرکاری ملازم ہیں ان کے لیے بھی چھوڑے جا رہے ہیں۔ ویسے تو سارے سرکاری ملازمین جو ہیں وہ بزنس بھی کر رہے ہیں، اپنی کھیتی باڑی بھی کر رہے ہیں، دوسری چیزیں بھی کر رہے ہیں۔ کیا کنڈکٹ رولز کو ماڈرن جو ہیں ایچ آر کے اصول یا پریکٹسز اس کے مطابق ہونا چاہیے ریفارم کے نہیں ہونا چاہیے؟ اگر آپ سول سروس میں آتے ہیں اور آپ کاشتکار ہیں، آپ کے پاس زمینیں ہیں یا آپ کے پاس ایسٹس ہیں، پھر تو آپ کاروبار وہ جاری رکھ سکتے ہیں، لیکن جب آپ سول سروس میں آتے ہیں پھر آپ نئے سرے سے کنسلٹنسی سروسز سیکٹر میں یا بزنس نہیں کر سکتے۔ یہ ایک بہت ہی کنٹراڈکشن ہے کنڈکٹ رولز کی۔ کنڈکٹ رولز کا جو ریگولیٹری فریم ورک ہے وہ آبسٹرکٹیو نہیں ہونا چاہیے، بلکہ فیسیلیٹیشن اس کی ہونی چاہیے کہ گورنمنٹ کا بھی جو ہے پرفارمنس، سرکاری ملازمین گورنمنٹ میں بھی بہترین سرکاری پرفارمنس دیں، اور جو ان کی پرسنل گروتھ ہے جو سوسائٹی میں یا جو دوسرے اداروں میں وہ کرنا چاہتے ہیں وہ بھی جاری رکھیں۔ شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔